बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें ईद उल अजहा अपनों के साथ मनाने के लिए परदेसियों की घरों को वापसी। अपने आबाई घरों को जाने वाले परदेसियों का लारी अड्डा पर रश। ईद की खुशियां अपने अहले खाना के साथ मनाने के लिए घर जा रहे हैं। मुसाफिरों की जानिब से कहा गया, ईद कोई भी हो अपने घर और अपनों के साथ मनाने का मजा है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं हसनैन औलख से। जी हसनैन, आगाह कीजिएगा। ज़हा में कुछ ही घंटे बाकी रह गए हैं। जो मुसाफिर कल अपने आबाई इलाकों को नहीं लौट सके, उनका आज वापस जाने का जो सिलसिला है वो जारी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बदामी बाग बस लारी अड्डा पे और मेरे अकब के मनाजर ये हैं, कैमरामैन मकसूद बरसब दिखा सकें कि यहाँ पर जो बसें हैं वो टर्मिनल पर लगी हुई हैं। मुख्तलिफ इलाकों को जाने वाली बसें जैसे कि मर्दान जाने वाली, फैसलाबाद, डेरा गाजी खान जाने वाली, सरगोदा जाने वाली और इसी तरह मुख्तलिफ जो बसें हैं, मुख्तलिफ सर्विसेज हैं, मुख्तलिफ इलाकों को जाने वाली हैं। और जो शहरी हैं, जो मुसाफिर हैं जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ इलाकों से, वो भी यहाँ पर आ रहे हैं, पहुँच रहे हैं, टिकट ले रहे हैं और उनका घर जाने का जो सिलसिला जारी है। शामकुम, आपका नाम क्या है, कहाँ के रहने वाले हैं? मुजाहिद, हम मर्दान के रहने वाले हैं। तो अब आप मर्दान वापस जा रहे हैं? मर्दान जा रहे हैं ईद घर करने के लिए। इंशाल्लाह जाएगा। तो लाहौर में क्या करते हैं? इधर चप्पल की काम कर रहे थे। इधर काम करते हैं। जी, ये मुजाहिद साहब हैं जो कि मर्दान के रहने वाले हैं और ये यहाँ पर काम करते हैं। अब ईद अपने प्यारों के साथ करने के लिए वो वापस जा रहे हैं। इस तरह ये मुख्तलिफ टर्मिनल के ऊपर बसेस हैं लगी हुई हैं और साथ ही साथ जो मुसाफिर हैं वो अपने आबाई इलाकों की तरफ लौट रहे हैं, उनको देखा जा सकता है। और ये मुसाफिर वो हैं जिन्होंने यहाँ पर सारा साल काम करना होता है और फिर ये जो त्यौहार है खुशियों का, अपने प्यारों के साथ वो मनाने के लिए रुख करते हैं अपने आबाई इलाकों के। शामकुम, क्या हाल है? वालेकुम सलाम। नाम क्या है, कहाँ जा रहे हो? अलीपुर जा रहे हैं। अलीपुर जा रहे हो? अलीपुर के रहने वाले हो? यहाँ पे क्या करते हो? हम यहाँ पे दर्जी का काम करते हैं। और अब ईद घर जाके करोगे? ईद घर जाके इंशाल्लाह। चलें जी, हमारी दुआ है आप खैरियत से चलें। आमीन। आपकी जी, ये अलीपुर के रहने वाले मुसाफिर थे। इसी तरह मर्दान के रहने वाले मुसाफिर आया कि पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों के जो लोग हैं, जो परदेसी हैं, जो मुख्तलिफ इलाकों से आए हैं यहाँ पर अपने रोजगार की खातिर, अब वो घरों को वापस लौट रहे हैं ताकि वो अपने घर हसनैन औलख, बहुत शुक्रिया आपका। चांद रात पर भी आवाम खरीदारी में मसरूफ है। इचरा बाजार में आवाम का रश। मर्दो खवातीन अपनी ज़रूरत की अशा के हसूल में मशगूल हैं। ईद पर लगी सेल से भी आवाम भरपूर मुस्तफ़ीद हो रही है। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं उसवा फातिमा से। जी उसवा, आगाह कीजिएगा। ईद उल अज़हा के पुरमसरत मौके पर आज चांद रात को भी आवाम का जमे गफ़ीर मुख्तलिफ बाज़ारों का जो है वो रुख कर चुका है और इस वक्त मर्दों ख़वातीन की बड़ी तादाद बाज़ारों में अपनी मनपसंद अशिया जो है वो ख़रीदने में मशगूल है। और उनका यही कहना है कि जब चांद रात को शॉपिंग की जाती है तो शॉपिंग का जो मज़ा है वो दोबारा हो जाता है और जो चंद अशिया रह जाती हैं ईद से पहले उनको भी ख़रीदना जो है वो लाजिम है। चाहे फिर वो सुबह मीठा बनाने की जो है वो तैयारियाँ की जानी हो या फिर बच्चों की जो चंद एक चीज़ें रह जाती हैं, वालिदैन उनको पूरा करने के लिए भी आज जो है वो बाज़ार में रश लगाए बैठे हैं। चाहे वो जूतों की दुकानें हो, कपड़ों की दुकानें हो या सेल्स लगी हो, वहाँ पर आवाम का जो है वो इतना रश है कि पाँव रखने की भी जगह नहीं है। खास तौर पे सेल्स पर, क्योंकि रात जो है वो चांद रात है तो बहुत ज़्यादा सेल्स लग गई हैं। कपड़ों पर भी सेल्स लगी हुई हैं, जूतों पर भी सेल्स लगी हुई हैं। 500 में जो है वो इसका जोड़ा मुयसर आ रहा है तो आवाम जो है वो बड़ी तादाद में बाज़ारों में मौजूद है। जी उसवा फातिमा, बहुत शुक्रिया आपका। ईद उल अजहा पर जानवरों की आलाइशें नहरों नालों में फेंकने पर पाबंदी। दफ़ा 144 नाफिज होगी। सीरी पाए भूनने के गैर कानूनी कारोबार पर भी दफ़ा 144 के तहत पाबंदी आयद कर दी गई है। वज़ीर आला पंजाब मुजीब नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में ईद उल अज़हा के इंतजामात और सिक्योरिटी के उमूर का जायजा लिया गया। वज़ीर आला ने सूबाई, डिवीजनल, जिले और तहसील लेवल कंट्रोल रूम्स को मजीद फाल करने का हुक्म दिया। ब्रीफिंग में बताया गया कि लाहौर में अमला खुद घर घर जाकर बायोडिग्रेडेबल बैग में बंद जानवरों की आलाइशें उठाएगा। वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा कि मवेशी मंडियों, बाजारों और मार्केटों की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए जाएंगे। पंजाब भर में 2 से 94 मकामात पर जानवरों के लिए सेल पॉइंट्स कायम किए गए हैं। पंजाब हुकूमत के 4 मरकजी शोबों के बजट में 559 अरब 90 करोड़ का इजाफा। खिदमात की फ्राहमी, सूबाई मालियाती कमीशन, पेंशन और तनख्वाह की मद में 27 अरब का इजाफा शामिल। आइंदा माली साल खिदमात की फ्राहमी, सूबाई मालियाती कमीशन, पेंशन और तनख्वाहों की मद में 2633 अरब 80 करोड़ मुख्तस किए गए। गुज़श्ता माली साल में मुजवजा शोबों की मद में 2073 अरब 90 करोड़ रखे गए थे। पंजाब हुकूमत ने खिदमात की फ्राहमी के लिए आइंदा माली साल में 722 अरब मुख्तस किए। गुज़श्ता माली साल 540 अरब 60 करोड़ रखे गए। सूबाई मालियाती कमीशन की मद में 857 अरब 40 करोड़ रखे गए। पेंशन की अदायगी के लिए 451 अरब 40 करोड़ मुख्तस किए गए। पंजाब हुकूमत
آئندہ مالی سال میں 603 ارب تنخواہوں پر خرچ کرے گی۔ گزشتہ برس 513 ارب 70 کروڑ مختص کیے گئے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں وزیر اعظم شہباز شریف سے گورنر پنجاب سلیم حیدر کی ملاقات ہوئی ہے۔ بعد میں دلچسپی کے امور اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے ماڈل ٹاؤن میں ملاقات کی۔ باہمی دلچسپی کے امور اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے عید الاضحیٰ کی پیشگی مبارکباد اور نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی باغبان پور آمد، کرنٹ لگنے سے جاں بحق علی حسن کے اہل خانہ سے ملاقات۔ خواجہ عمران نذیر نے علی حسن کے والدین سے اظہار افسوس کیا اور فاتحہ خوانی کی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کرنٹ لگنے سے جاں بحق علی حسن کے گھر پہنچ گئے۔ صوبائی وزیر نے جاں بحق علی حسن کے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ خواجہ عمران نذیر نے مرحوم علی حسن کے ایصال ثواب اور درجات کی بلندی مغفرت کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ صوبائی وزیر صحت کا کہنا تھا کہ دکھ کی اس گھڑی میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بچے کی وفات بہت بڑا صدمہ ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ ڈی جی ایل ڈی اے کا ایم ڈی واسا کے ہمراہ مختلف علاقوں کا دورہ، مانسون کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے ایم ڈی واسا کے ہمراہ مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے کا گارڈن ٹاؤن انڈر پاس، احمد بلاک ڈسپوزل اسٹیشن، یوہانا آباد نشتر کالونی، ڈیجیٹل کمپلینٹ سینٹر اور ڈسپوزل اسٹیشن سمیت ستو قتلہ ڈرین ڈی سلیٹنگ آپریشن کا جائزہ لیا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے مانسون بارشوں میں مزید بہتر نکاسیاب کے لیے واسا لاہور کی تیاریوں بارے تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے انڈر پاسز اور ڈسپوزل اسٹیشن پر پمپس اور جنریٹرز کی ورکنگ کا جائزہ لیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے کہا کہ تمام انڈر پاسز اور ڈسپوزل کی مشینری کو مکمل فعال اور جنریٹرز کو سٹینڈ بائی رکھا جائے۔ بڑی عید پر بڑے انتظامات، ڈی سی آفس سے مسلسل نگرانی جاری۔ ڈی سی رافع حیدر کا فیلڈ ٹیموں کے ساتھ آن لائن اجلاس، منڈیوں کے انتظامات، غیر قانونی سیل پوائنٹس کے خلاف کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ ڈی سی رافع حیدر نے ٹیموں کو بس سٹینڈز کے انتظامات، عید کے دنوں صفائی، سیڑھی پائے جلانے کی روک تھام کا پلان دیا۔ ڈی سی لاہور نے نہر میں تیراکی، آوارہ کتوں پر قابو پانے اور سیکیورٹی امور کا جائزہ لیا۔ سی ای او ایم سی ایل اسسٹنٹ کمشنر زونل آفیسر ریگولیشن سی ڈی او اور ریسکیو 1122 کو ہدایات جاری کی۔ تمام بس ٹرمینلز پر کرایہ نامہ چیک اور زائد کرایہ وصولی پر سخت کارروائی کی جائے۔ رافع حیدر کا کہنا تھا کہ شدید گرمی کی لہر کی صورت میں بس ٹرمینلز پر پنکھے لگانے اور اضافی ریونیو سٹاف تعینات کیا جائے۔ عوامی مقامات پر سیڑھی پائے جلانے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔ سی سی پی او آفس میں تعریفی اسناد نقد انعامات سے نوازنے کی تقریب ہوئی۔ ایس پی اقبال ٹاؤن کی 4 رکنی ٹیم کو بہترین تفتیش اور ملزمان کی گرفتاری پر انعامات سے نوازا گیا۔ سی سی پی او آفس میں ہونے والی تقریب میں انسپیکٹر محمد علی، سب انسپیکٹر عاصم مجید، محمد عامر انجم اور محمد ندیم کو تعریفی اسناد اور کیش انعامات سے نوازا گیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران بھی شریک تھے۔ ایس پی اقبال ٹاؤن سلمان لیاقت کی سربراہی میں پولیس ٹیم نے جدید ٹیکنالوجی اور پروفیشنل مہارت سے ڈکیتی کا مرڈر کیس میں ملوث ملزمان کو فوری گرفتار کیا۔ ملزمان کے قبضے سے ناجائز اسلحہ، موٹر سائیکلیں، موبائل فون اور نقدی بھی برآمد کی۔ ملزمان کے خلاف لاہور کے مختلف تھانوں میں 60 سے زائد مقدمات درج تھے۔ سی سی پی او بلال صدیق امیانہ نے پولیس ٹیم کو شاباش اور بلیٹن کا باقاعدہ عارض کی تعریف کی۔ سکھ مت کے 5ویں گرو ارجن دیو سنگھ کی 428ویں برسی کی تقریبات، 900 سے زائد سکھ یاتری 8 جون کو پاکستان پہنچے۔ سکھ یاتریوں نے گردوارہ ڈیرہ صاحب میں مذہبی رسومات ادا کی۔ 5ویں گرو ارجن دیو سنگھ کی 428ویں برسی کی تقریب گردوارہ ڈیرہ صاحب میں ہوئی۔ واگا بارڈر سے آئے 900 سے زائد بھارتی سکھ یاتریوں نے اپنی مذہبی رسومات ادا کی۔ سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ ہر سال اپنی مذہبی رسومات کے لیے آتے ہیں، شاندار انتظامات پر پاکستانی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پاکستان آ کر خوشی محسوس کر رہے ہیں، دونوں ممالک دوریاں کم کریں۔ اسپیشلی گورنمنٹ آف پاکستان کا جو ہر سال بہت زبردست ہمارے لیے، ہماری منارٹی کے لیے، ہماری سکھوں کے لیے بہت اچھے انتظامات کرتے ہیں۔ سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھا جائے یا مطلب اور انتظامات دیکھے جائیں تو بہت ان کا بہت میں تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ لاہور میں بہت سی اچھی سی چیزیں ملتی ہیں، بہت پسند آتی ہے، میں ہر بار آتی ہوں ادھر خریداری کرتی ہوں۔ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਖਰੀਦੇ ਵੀ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਸੀ ਇੱਥੋਂ ਦੇ
ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਆਵਾਮ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹੇ ਨੇ। भारतीय सिख यात्रियों ने वीजा पॉलिसी को बेहतर बनाने के लिए दोनों ममालिक की हुकूमतों को मिल बैठकर मुस्तकिल हल निकालने का मशवरा दिया। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा उमैर अफजल, सिटी 42। रहनुमा जमात इस्लामी अहमद सलमान बलोच का PP 169 का दौरा, इज्तिमाई कुर्बानी सेंटर्स के इंतजाम का जायजा लिया। रहनुमा जमात इस्लामी अहमद सलमान बलोच ने PP 169 का दौरा किया और इज्तिमाई कुर्बानी सेंटर्स के इंतजाम का जायजा लिया। अहमद सलमान बलोच ने डॉक्टर मिराजुल हक, जावेद हुसैन के हमरा इच्छा सेंटर का भी दौरा किया। यासीन कंबो, इसहाक गुज्जर, आसिम राजपूत, अजीम बूटा भी मौजूद थे। अहमद सलमान बलोच का कहना था कि कुर्बानी का दर्स है कि हम अपने अंदर इखलास का जज्बा पैदा करें, नेकी का जो भी काम करें वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए हो। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।